अब जान चुके तफसीली खबरें और भी शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए हमारे साथ। वेलकम बैक। खबरों का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद की हिदायत पर पाकिस्तान चौक से बर्न्स गार्डन तक लेन मार्किंग का काम मुकम्मल कर लिया गया, जिससे शाहराह मजीद खूबसूरत मंजर पेश करने लगी है। बल्दिया उस्मा कराची की जानिब से शाहराहों को खूबसूरती से सजाने का अमल जारी है। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब और डिप्टी मेयर कराची सलमान मुराद की हिदायत पर बर्न्स गार्डन से पाकिस्तान चौक तक लेन मार्किंग मुकम्मल कर ली गई है। रात गए लेन मार्किंग के काम को मुकम्मल करके शाहराह को खूबसूरत बना दिया गया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि मुखालफीन का काम है हमारे कामों की मुखालफत करना। हम नेक नियति के साथ आवाम की खिदमत में मगन हैं। KMC के ज़ेरे इंतज़ाम तमाम शाहराहों पर काम करेंगे और लेन मार्किंग भी करेंगे, जिससे आवाम को फ़ायदा पहुँचेगा और शहर की खूबसूरती में मज़ीद इजाफा होगा। दूसरी जानिब आपको बताएंगे कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी ने मलीर एक्सप्रेस वे के जारी तरक्याती कामों का तफसीली जायजा लिया और मुतालिका हुकाम को हिदायत की कि मनसूबे को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि शहरियों को बेहतर सफरी सहूलियात फराहम की जा सकें। तफसीलात इस रिपोर्ट में। कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी का मलीर एक्सप्रेस वे का अहम दौरा। डिप्टी कमिश्नर मलीर और डिप्टी कमिश्नर कुरंगी और प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी कमिश्नर कराची के हमरा दौरे पर मौजूद थे। कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी ने कहा एक्सप्रेस वे पर होने वाला तरक्याती काम फौरी तौर पर मुकम्मल किया जाए। मलीर एक्सप्रेस वे कराची में एक ज़ेर तामीर एक्सप्रेस वे है जो 39 किलोमीटर तवील होगी। इन्होंने कहा यह एक्सप्रेस वे PT इंटरचेंज से शुरू होकर काठोर के करीब कराची हैदराबाद मोटरवे पर खत्म होगी। इसका रूट KPT इंटरचेंज से शुरू होकर कयूमाबाद से गुजरते हुए दरियाए मलीर के साथ साथ काठोर के करीब M9 मोटरवे पर खत्म होगा, जिससे आवाम को सहूलियात मैसर आएंगी। आगे बढ़ेंगे, मजीद आपको बताएंगे रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर अरशद वोहरा को विफाक से मिलने वाला तरक्याती फंड्स अवामी फलाह के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि रामसवामी में इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए नई सीवरेज लाइन की तनसीब का काम बाकायदा शुरू कर दिया गया है। तफसीलात जुनीद जावेद की इस रिपोर्ट में। फूटी सड़कें और आफत ज़्यादा माहौल देखकर राम स्वामी के मकीनों को अब घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि अब तरक्याती काम शुरू हो चुके हैं। रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर अरशद वोहरा के फंड से 2 दर्जन से जायद राम स्वामी की गलियों में सीवरेज लाइन बिछाई जा रही है। इतना ही नहीं, कोऑर्डिनेशन कमेटी के रुकन फैसल मिर्जा मेट्रो 1 न्यूज को कामों की तफसीलात से आगाह कर रहे हैं। ऑलमोस्ट ये तकरीबन इलाके को काम करवाया जाएगा, जो कॉन्ट्रैक्टर आ रहे हैं और ये काम करवाया जा रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये काम जारी है। 18 इंच की लाइनें डाली जा रही हैं। पुराना जो भी सिस्टम यहाँ पर 9 इंच का और 12 इंच का सिस्टम था वो बोसीदा और इंतहाई खत्म हो गया था सिस्टम। उसके मेन होल भी किसी काम के नहीं थे। वो सारी चीज़ें जो है अल्हम्दुलिल्लाह अपग्रेड की जा रही है और हमारे MKM के जिम्मेदार इस काम को सुपरवाइज कर रहे हैं। अभी आपके सामने की बात है कि PIDCL के इंजीनियर भी यहाँ पर मौजूद है और उनके जो एक्सचेंज भी मौजूद हैं। और अभी आपके सामने की बात है कि कुछ पाइप उतरे थे गली के, वो इस क्वालिटी के नहीं थे, तो जिसको हमारे जिम्मेदारान ने भी रिजेक्ट किए और PIDCL के इंजीनियर्स ने भी रिजेक्ट किए, क्योंकि अरशद वोहरा भाई की ये हिदायत है कि इस काम की क्वालिटी के ऊपर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और बेहतरीन क्वालिटी के पाइप उतारे जाएंगे। और उसी तहत अभी वो पाइप वापस कर दिए गए हैं। ठेकेदार को नुकसान हुआ है क्योंकि उनको ये बात बता दी गई है कि क्वालिटी के बगैर कोई भी काम करवाया नहीं जाएगा, मेयारी काम करवाया जाएगा, तरीके से काम करवाया जाएगा, ताकि लोगों के जो है मसाइल हल हो, क्योंकि ये आवाम के पैसे हैं, ये ज़ाया ना हो, इसको ज़मीन की दफन ना कर दिया जाए, इसका लोगों को फायदा हो और इसकी अफादियत हो, इसलिए काम को देखा भी जा रहा है और करवाया जा रहा है। राम स्वामी का इलाका कराची के पसमानदा इलाकों में शामिल है, जहां माजी में कोई तरक्याती काम नहीं हुए। शहरी इलाके की बेहतरी से मुताल्लिक खबरें सुनकर फूले नहीं समा रहे। कैमरामैन मोहम्मद मंसूर के साथ जुनेद जावेद, मेट्रो 1 न्यूज कराची। खबर शामिल करेंगे जिना टाउन से। आपको बताएंगे जिना टाउन इंतजामिया ने आवाम का देरीना मसला हल करवा दिया। सोल्जर बाजार की शाहराह पर पेवर ब्लॉक्स की तनसीब का काम आखिरी मराहिल में दाखिल हो गया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। सोल्जर बाजार के इलाका मकीनों की किस्मत जाग उठी। जिना टाउन इंतजामिया ने सोल्जर बाजार नंबर 1 में शाहराह पर पेवर ब्लॉक्स लगवा दिए। माजी में सड़क की हालत इंतहाई खराब थी, जहां रोजाना हादसा भी मामूल हो चुके थे। शहरियों ने तरक्याती कामों को खुश आइंद करार दिया। मोटरसाइकिल चलाना, पैदल चलना दुश्वार था क्योंकि इतने गड्ढे थे,
کہ بارش جب ہو جاتی تھی نا ایسا لگتا تھا کہ سمندر کا منظر پیش کرتا تھا, کوئی کسٹمر آ سکتا تھا نہ جا سکتا تھا. اب یہ ہے کہ روڈ بن گیا, دیکھیں اللہ پاک بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اب تو بہت زیادہ خراب تھی لیکن چل رہا تھا گزارا. اب گزارا ہی کرنے ہیں تو پھر بیکار ہے نا, مزہ نہیں آئے گا. اب روڈ بنا ہے تو مزہ آ رہا ہے اور ہمارا خود بھی دل کر رہا ہے کہ ہم اس کو وہ صاف ستھرا رکھیں اور اچھا بنا کے رکھیں. باقی جن لوگوں کا بھی ہاتھ ہے اس کام میں ان سب کی شکریہ, ان کو ہماری طرف سے گڈ لک ہے کہ اللہ ان کو اور موقع دے اچھے اچھے کام کرنے کا. روڈ بننے سے سہولتیں ہو جائیں گی دکانداروں کو بھی, ٹرانسپورٹ کو بھی, ہر چیز. جو گاڑیوں کے کھڈے کھد رہے تھے نا اس سے بچت ہو گئی ہے. واضح رہے سولجر بازار کی اس یوسی میں تحریک انصاف کے نمائندے کامیاب ہوئے تھے اور ٹاؤن کی سطح پر انہوں نے جماعت اسلامی سے اتحاد کیا تھا. کیمرہ مین محمد منصور کے ساتھ جنید جاوید, میٹرو ون نیوز کراچی. مزید آپ کو بتائیں گے کورنگی ٹاؤن ترقی کی جانب گامزن ہیں. پیپلز پارٹی کے نمائندے عوامی خدمت میں مصروف عمل ہیں. چیئرمین کورنگی ٹاؤن نعیم شیخ نے کورنگی ٹاؤن میں ترقیاتی کاموں کا جال بچھانا شروع کر دیا. کورنگی ٹاؤن کے وائس چیئرمین زرین ایوان نے عوام کے سامنے جاری ترقیاتی کاموں کی تفصیلات رکھ دی. آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں. ایک دفعہ پھر سے قیومات کی تعمیر و ترقی کا سفر شروع ہو چکا ہے. میں اس کے ساتھ آپ کو اپنی 2 سال کی کارکردگی بھی بتاتا چلوں کہ سیکٹر سی کا روڈ جو بنا پورا کارپیٹنگ ہوئی. اس کے بعد قبرستان کا جو روڈ تھا وہ کارپیٹنگ ہوئی. اس کے بعد ایک اور میگا پروجیکٹ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے تحفہ دیا گیا اس کے بعد کے لیے, جو ٹینک کی صورت میں تھا 1,64,000 گیلن کا جو ٹینک, وہ آخری مراحل میں اور کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے. اس کے ساتھ اب جو ہم نے آپ سے وعدے کیے تھے سیکٹر بی کے روڈ کا, وہ بھی آج آپ دیکھ لیں الحمدللہ کام کا آغاز ہو چکا ہے. یہ ہم سیکٹر بی کے اندر پیور بلاک لگانے جا رہے ہیں جو کورنگی مین روڈ سے سٹارٹ ہوگا اور آخری گلی تک, نالے تک جائے گا. ایک بہترین قسم کا ہم ماڈل روڈ بنانے جا رہے ہیں. اس کے دونوں سائڈ پہ بارڈر بھی لگیں گے کلر میں اور یہ کلرفل ٹائل ہوگی اور سائڈ کے اندر دونوں اطراف میں جو ہے اسٹریٹ لائٹ لگیں گی. اس کے ساتھ ہم چاروں طرف کا لنک روڈ جو ہے وہ بھی بنانے جا رہے ہیں, اس کے اوپر بھی پیور بلاک لگنے جا رہی ہے. اس کے ساتھ نالے کا کام بھی ہے اور اس کے ساتھ ہم ایک فٹ سول بنانے جا رہے ہیں سیکٹر بی کے پارک کے اندر, اور اس کے ساتھ ایک ہم ڈسپنسری بنانے جا رہے ہیں ایریا اسکول کی بیک سائڈ پر. اور اسی طرح انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو قیومات کی تعمیر و ترقی کا سفر چلتا رہے گا. اور آخر میں آپ کو یہ بتاؤں جو قیومات کا سب سے دیرینہ مسئلہ تھا, جو لوگ پانی پہ سیاست کرتے تھے, انشاءاللہ ہم وہ پانی کی سیاست کو بھی دفن کرنے جا رہے ہیں. ہم 5 یوسیوں کا فنڈ جو ہے اس قیومات کی ندی کی لائن کی ریپلیسمنٹ پہ لگانے جا رہے ہیں, جو الحمدللہ آخری مراحل میں آپ دیکھیں گے. اس کام کے ساتھ میرے اللہ نے چاہا تو وہ پانی کی لائن کا کام بھی شروع ہو جائے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندوں نے جو وعدے کیے تھے, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا تھا کہ آپ میرے نمائندوں پہ اعتماد کریں, انشاءاللہ یہ آپ کے مسائل آپ کی دلیل پہ حل کریں گے. اور اس کے ساتھ ابھی ہم نے ایک انگلش لینگویج کورس کا بھی آغاز کیا ہے. تو ہم کورنگی کو پڑھا لکھا بنانے جا رہے ہیں. جن لوگوں نے ہمارے نوجوانوں کے ہاتھ میں پسٹل دی تھی, ہم ان کے ہاتھ میں قلم دے رہے ہیں اور انشاءاللہ کورنگی بدلنے جا رہا ہے. کورنگی بدلے گا اور کورنگی پاکستان پیپلز پارٹی کا قلعہ بن کے رہے گا. خبر شامل کریں گے لیاری ٹاؤن سے. آپ کو بتائیں گے میونسپل کمشنر حماد اندی خان نے لیاری میں کھیلوں کی فروخت کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو یونیورسٹی کے طلباء اور فٹ بال پلیئرز کے درمیان ہونے والے مقابلوں میں نہ صرف شرکت کی بلکہ نوجوان کھلاڑیوں کے ساتھ گھل مل کر ان کا حوصلہ بھی بڑھایا ہے. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. میونسپل کمشنر حماد اندی خان نے لیاری ملک فیاض منی فٹ بال گراؤنڈ میں منعقدہ شہید بے نظیر بھٹو یونیورسٹی کے طلبہ اور فٹ بال پلیئرز کے درمیان کے مقابلوں میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور کھلاڑیوں کی پرفارمنس پر داد دیے بنا نہ رہ سکے. کھیل کے اختتام پر میونسپل کمشنر حماد اندی خان نے کامیاب کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے اور کہا کہ ان باصلاحیت فٹ بالرز اور یونیورسٹی کے طلبہ اور عوام کے مختلف طبقات کے درمیان آ کر مسرت محسوس کر رہا ہوں, کیونکہ ان باصلاحیت متحرک لوگوں کی مجھے معاونت کا موقع ملا جو میرے لیے خوشگوار احساس ہے. بعد ازاں انہوں نے اپنے دفتر میں عوام اور افسران سے ملاقاتیں بھی کی اور مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی. اس موقع پر ان کے ہمراہ پیپلز پارٹی کے گل حمید بلوچ اور میونسپل افسران بھی موجود تھے.
यहाँ आपको बताएंगे मली टाउन के चेयरमैन जान मोहम्मद बलोच ने छुट्टी के रोज भी कैंप ऑफिस में मुलाजमीन और इलाके के अवाम से मुलाकातें की और उनकी मसाइल सुने और मुतालिका अफसरान को फौरी तौर पर रिलीफ फराहम करने की हिदायत दी है। चेयरमैन का कहना था कि मली टाउन की अक्सरियती गरीब आबादी के मसाइल हल करना उनकी जिम्मेदारी है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मली टाउन के अवामी चेयरमैन जान मोहम्मद बलोच ने छुट्टी के रोज भी कैंप ऑफिस में मुलाजमीन और अवाम से मुलाकातें की। इन्होंने टाउन के मुलाजमीन को दरपेश मसाइल सुने और फोन कॉल्स के जरिए अफसरान को फौरी मुलाजमीन को रिलीफ देने और इनके मसाइल हल करने का हुक्म दिया। टाउन चेयरमैन जान मोहम्मद बलोच ने इलाकाई अवाम से भी मुलाकातें और इनके मसाइल सुने। जान मोहम्मद बलोच ने इलाके के लोगों की शिकायत भी तहरीर करवाई और इनको मसाइल के हल का यकीन दिलाया। जान मोहम्मद बलोच ने कहा, मेरे टाउन की हुदूद में गरीब अवाम ज्यादा रिहाइश रखती है, इनके छोटे छोटे मसाइल का हल निकालना मेरी जिम्मेदारी है। अवाम ने माजी में भी पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से मुंतखब किया और डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन बनाया और अब एक मरतबा फिर अवाम का एतमाद पीपल्स पार्टी के मुंतखब करता नुमाइंदे पर रहा और मैं टाउन चेयरमैन बना। इन्होंने कहा, मली टाउन के मसाइल जल्द हल होंगे। बात करेंगे तजावुजात के हवाले से। आपको बताएंगे सदर टाउन के चेयरमैन मंसूर शेख का सदर बोहरी बाजार और इतराफ के इलाकों का तजावुजात के हवाले से तफसीली दौरा किया गया। टाउन चेयरमैन ने एंटी इंक्रोचमेंट अमले को तजावुजात हटाकर शाहरा को क्लियर रखने का टास्क दे दिया ताकि शहरियों को आमद-ओ-रफ्त में परेशानी का सामना ना करना पड़े। तफसीलात इस रिपोर्ट में। चेयरमैन सदर टाउन मंसूर अहमद शेख ने कहा है कि तजावुजात एक नासूर की शक्ल इख्तियार कर चुका है जिसका खात्मा इंतहाई जरूरी है। इस हवाले से सदर टाउन इंतजामिया की जानिब से सदर टाउन के मुख्तलिफ इलाकों में एंटी इंक्रोचमेंट मुहिम जारी है। उन्होंने म्यूनिसिपल कमिश्नर सदर टाउन आसिफ अली मिठानी और वाइस चेयरमैन अब्दुल रहमान मोतीवाला के हमरा सदर बोहरा बाजार और उसके अतराफ की गलियों का दौरा किया और दुकानदारों के मसाइल भी सुने। चेयरमैन मंसूर शेख ने हिदायत दी कि एंटी इंक्रोचमेंट का अमला इंक्रोचमेंट कायम होने से रोके ताकि आवाम को आमद-ओ-रफ्त में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना हो। चेयरमैन सदर टाउन मंसूर अहमद शेख ने कहा कि सदर टाउन में सफाई, नज़्म-ओ-ज़ब्त और अवामी सहूलियात की फराहमी हमारी अव्वलीन तरजीह है। तजावुजात के खात्मे के लिए बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी रहेगी ताकि शहरियों को बेहतर और खुशगवार माहौल फराहम किया जा सके। म्यूनिसिपल कमिश्नर सदर टाउन आसिफ अली मिठानी ने भी मौके पर मौजूद अफसरान को हिदायत देते हुए कहा कि तजावुजात न सिर्फ ट्रैफिक के बहाव में रुकावट बनती हैं बल्कि कारोबारी सरगर्मियों पर भी मनफी असर डालती हैं। इंतजामिया की भरपूर कोशिश है कि दुकानदारों के ताउन से सदर का तिजारती इलाका साफ, खूबसूरत और मुनज़्ज़म बनाया जाए। चेयरमैन मंसूर शेख ने दुकानदारों से भी अपील की कि वो भी इंतजामिया का साथ दें, अपनी दुकानों के आगे ना खुद तजावुजात कायम करें और न किसी और को तजावुजात कायम करने दें। दौरे के अख्तिताम पर चेयरमैन और म्यूनिसिपल कमिश्नर ने मुतालिका अमले को हिदायत दी कि तजावुजात के खिलाफ मुहिम को मुस्तकिल बुनियादों पर जारी रखा जाए और अवामी सहूलियात में बेहतरी के लिए फौरी इक़दामात किए जाएं। इस मौके पर टाउन के पार्लिमानी लीडर शेर मोहम्मद काकड़, अराकीन कौंसिल एंटी इंक्रोचमेंट के अफसरान और अमला भी मौजूद थे। बुलेटिन में तफसीली खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए हमारे साथ। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएंगे चेयरमैन मंगोपीर टाउन हाजी नवाज अली बरोही ने स्कूल और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह करने के साथ साथ डिस्पेंसरी का भी दौरा किया। उन्होंने मंगोपीर टाउन के लोगों को सहूलतें फराहम करने के अज़म का इजहार किया। तफसीलात अजीज आरिफ की इस रिपोर्ट में। चेयरमैन मंगोपीर टाउन हाजी नवाज बरोही ने वाइस चेयरमैन आरिफ राना के हमरा और बल्दियाती अफसरान के हमरा कुल मोहम्मद कलदरानी कोर्ट पहुँचते हैं और UC1 वार्ड 1 में बाकायदा स्कूल यानी डिस्पेंसरी है और स्कूल है, उधर भी जाते हैं लेकिन वहाँ बाकायदा मुआयना करते हैं। स्कूल का मुआयना करते हुए वो यकीनी तौर पर जहाँ चीज़ों को देखते हैं वह इनको बताया जाता है कि यकीनी तौर पर यहाँ पर बेहतर से बेहतर तालीमी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। स्कूल का मुआयने के दौरान उन्होंने यहाँ पर बाकायदा जहाँ खुद कामों को देखा भी वहाँ मुतमईन भी दिखाई दिए, लेकिन यकीनी तौर पर इस मौके पर इनके हमरा टाउन काउंसलर कौसर इकबाल और दीगर भी मौजूद थी। जबकि यहाँ पर उन्होंने मासूम तलबा और तालिबात को जो बच्चे थे उनको दी जाने वाली तालीम को भी मुआयना किया अल खैर की तरफ से और यहाँ पर बाकायदा फिर संगे बुनियाद नहीं बल्कि इफ्तिताह भी कर दिया। जी हाँ, स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स और उसके साथ साथ स्कूल का इफ्तिताह किया और यकीनी तौर पर दुआ भी मांगी। चेयरमैन मंगोपीर टाउन हाजी नवाज बरोही यकीनी तौर पर उनकी कोशिश है कि वो लोगों को बेहतरीन सहूलियात फराहम करें और जो उनके साथ ताउन करे वो उनके शाना बशाना चले। यही नहीं, गुल मोहम्मद कलदरानी जो कोर्ट है वहाँ पर पहुँचते हैं और डिस्पेंसरी में भी घुसते हैं और बोलते हैं हम आके देखते हैं कि आपकी डिस्पेंसरी में क्या काम हो रहा है। और यकीनी तौर पर UC1 में यकीनी तौर पर ये सिलसिला था कि यहाँ पर लोगों को अद्वियात मिल रही है कि फराहमी जारी है, क्योंकि मासूम गोठों की ख़वातीन, बच्चों को और बुज़ुर्गों को भी यकीनी तौर पर जो दूर दराज इलाके नहीं जा सकते उनको सहूलियात की फराहमी जारी थी। गुल मोहम्मद
कोर्ट कलंदरानी कोर्ट, जी हाँ, UC1 वार्ड 1 में डिस्पेंसरी का जब मुआयना करते हैं वहीं डॉक्टर से भी मुलाकात करते हैं और उनसे मालूमात हासिल करते हैं, जो उनको बताती हैं कि हमारी पूरी कोशिश है कि हम लोगों को उनकी दहलीज पर बलदियाती सहूलतें यानी कि मेडिकल की सहूलतें, तिब्बी सहूलतें फराहम करें जो दूर दराज इलाकों में नहीं जा सकती। जिस पर चेयरमैन मंगो पी टाउन हाजी नवाज बरोई मुतमईन दिखाई दिए, ताहम वो इस मौके पर कह के आ रहे हैं, सुनिए इन्हीं की ज़बानी। सबसे पहले मीडिया का शुक्रिया। इस वक्त हम मौजूद हैं गुल मोहम्मद गोट UC1 माई गाड़ी में, और माजी में आज से 3 साल पहले ये डिस्पेंसरी जो है आज यहाँ पे आबाद है। ये खंडरात था सिंध गवर्नमेंट और ख़ास तौर पर जो है वर्ल्ड बैंक की इश्तराक से ये डिस्पेंसरी हमने तामीर करवाई, और आज यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह वैक्सीनेशन के तमाम यहाँ सहूलत मौजूद है गुल मोहम्मद गोट में। उसके साथ साथ पोलियो की टीमें भी यहाँ हमारे साथ मौजूद हैं। जिस तरह 17 से जो है 29 तारीख तक वैक्सीनेशन, खसरा और पोलियो का भी जो है अमल शुरू होने जा रहा है, उसके लिए मैं अपील करूँगा तमाम अपने मंगो पी टाउन के गैरतमंद से कि अपने जो है टीमों के साथ ताउन करें और अपने बच्चों को वैक्सीन कराएं, ख़ासतौर पर खसरे के और पोलियो के लिए ख़ासतौर पर मैं अपील करूँगा कि वो जो है ताउन करें। बहुत शुक्रिया। सुना आपने चेयरमैन मंगो पी टाउन हाजी नवाज बरोही की हमेशा से कोशिश रही है कि एहलिया ने मंगो पी टाउन को उनकी दहलीज पर बलदियाती सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाया जाए, और यही नहीं, कोर्टों की खवातीन, बच्चों और बुजुर्गों को जो दूर दराज इलाके नहीं जा सकते उनको अब यकीनी तौर पर इनकी 2.25 साल की मेहनत के बाद अब दहलीज पर बलदियाती सहूलतें, तिब्बी सहूलतें, स्कूल की सहूलतें और पार्क की सहूलतें, पेवर वाले ब्लॉक की सहूलतें, पानी सेवरेज की लाइनें, बिजली की फराहमी जैसे अहम जो सहूलतें थी वो फराहम कर दी गई हैं। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। यहाँ आपको बताएंगे नायब सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला कोरंगी चेयरमैन कोरंगी टाउन मोहम्मद नईम शेख ने ऑल सिंध प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन ज़िला कोरंगी के ज़ेर एहतमाम इंटर स्कूल्स नात मुकाबले में बतौर मेहमानी खुसूसी शिरकत की और बच्चों की नात ख्वानी को सराहते हुए एजाज़ी असनात तकसीम की हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। चेयरमैन कोरंगी टाउन मोहम्मद नईम शेख ने ऑल सिंध प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन जिला कोरंगी के ज़ेर एहतमाम इंटर स्कूल्स नात मुकाबले में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। चेयरमैन कोरंगी टाउन मोहम्मद नईम शेख का कहना था कि नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ एक सिन्फ सुखन नहीं बल्कि हमारे बच्चों के किरदार साजी का जरिया है। ऐसे प्रोग्राम्स नई नस्ल को अदब, मोहब्बत और रूहानियत की तरफ राग़िब करते हैं। चेयरमैन कोरंगी टाउन ने इस बात पर जोर दिया कि तालीमी इदारे सिर्फ इल्म ही नहीं बल्कि इखलाक और रूहानी तरबियत का भी मरकज होने चाहिए। उन्होंने ऑल सिंध प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन की काविशों को सराहा और इस अज़्म का इजहार किया कि टाउन इंतजामिया ऐसे मस्बत और तामीरी प्रोग्राम्स की भरपूर हिमायत जारी रखेगी। यहाँ आपको बताएंगे वाइस चेयरमैन न्यू कराची टाउन शुएब बिन ज़हीर ने कहा कि 600 पेवर ब्लॉक्स वाली गलियों की तामीर मुकम्मल कर रहे हैं। वाइस चेयरमैन ने दावा किया कि न्यू कराची टाउन वाहिद ऐसा टाउन है जहाँ सबसे ज़्यादा अवामी खिदमत के काम जारी हैं। तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे अजीज आरिफ। मैंने आपको दिखाया था कि चेयरमैन न्यू कराची टाउन हमारे मोहम्मद यूसुफ और वाइस चेयरमैन शुएब बिन ज़हीर ने एक तकरीब की थी जिसमें अमीर जमात इस्लामी कराची मोहम्मद मुज़फ़्फ़र आए थे और उन्होंने दावा किया था कि 600 गलियां हम बनाएंगे पहले मरहले में, फिर 600 गलियां बनाएंगे दूसरे मरहले में, ताकि लोगों को एक बेहतर माहौल मिलेगा। खैर वो काम शुरू हो चुका था और अब दिखा छोटे छोटे टुकड़े में आपको पैकेज की सूरत में आप मेट्रो वन पे दिखते भी होंगे। लेकिन आज मैं आया न्यू कराची टाउन के कि एक ये सुना था कि अब लंबी गलियां जो है ना वो बन रही है, यानी कि पहले तो एक गली छोटी है, 11 घर इधर 11 घर इधर एक छोटी गली होती है, लेकिन अब ये बड़ी गलियां मैं दिखा सकूँगा अगर ये काम हो रहा है कि यहाँ पर पेवर वाले ब्लॉक लग रहे हैं और ये एक तवील शाहरा है और उसमें ये काम हो रहा है और इसमें आप देख सकते हो कि लेबर लगी हुई है, ब्लॉक उतर रहे हैं, ब्लॉक की क्वालिटी को चेक किया गया था पहले, उसके बाद ये लग रहा है और यहाँ पर फैसल सगीर PNR के और दीगर अफसरान भी यहाँ मौजूद हैं। और अब यहाँ पर मेरे साथ शुएब बिन ज़हीर खड़े हुए जो कि वाइस चेयरमैन है न्यू कराची टाउन के, दिखाता रहता हूँ। तो अब इनसे पूछता हूँ, भाई साहब आपने कहा था 600 गलियाँ पहले मरहले में, फिर 600 गलियाँ दूसरे मरहले में। अच्छा, छोटे मोटे तो हम टेलर देखते रहते थे, ये कुछ गली बड़ी नहीं लग रही, क्या है कहानी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हमने 1 अक्टूबर को वादा किया था अपनी न्यू कराची की टाउन की आवाम से कि हम 600 गलियों का तोहफा जो न्यू कराची टाउन को देंगे,
اور الحمدللہ اس دن کے بعد سے جو ہے زور و شور کے ساتھ جو ہے کام نکراچی ٹاؤن میں چل رہا ہے، جس کو ہمارے جو ہے وہ PNR ڈپارٹمنٹ خود مانیٹر کر رہا ہے، اپنی نگرانی کے اندر کام کرا رہا ہے۔ اور جس سڑک پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں یہ ایک طویل سڑک ہے جو ایک جو ہے کیا کہتے ہیں 4200 روڈ سے 4100 روڈ کے درمیان کی طویل سڑک ہے، اس علاقے کی جو مین انٹرنس ہے اس کے اوپر ہی کام چل رہا ہے۔ گلیوں سے نکلنے کے بعد ہمارا یہ پلان تھا کہ جتنی بھی انٹرنل روڈز ہیں جو لنکس روڈ ہیں اس کے اوپر ہم کام کریں گے، تو ہم گلیوں کو کلیئر کرتے ہوئے آ رہے ہیں اور اس کے بعد جتنے بھی لنکس روڈ ہیں اس کو ہم کور کریں گے الحمدللہ۔ تو یہ ایک سلسلہ ہے پیور کا، ترقی کا، انشاءاللہ جو جاری و ساری نکراچی ٹاؤن کے اندر۔ ایک تو یہ بڑی طویل شاہراہ ہے، بھیا دکھا دینا کیمرہ دور تک اگر زوم کر کے دکھا دو، ایک بہت طویل شاہراہ ہے، اس میں خواتین بچے آ رہے ہیں اور یقینی طور پر ان کو ایک صاف ستھرا ماحول ملے گا۔ دور تک دیکھو تو خواتین بچے یہ صاحب آ گئے مسکراتے ہوئے لیکن ہٹ گئے وہ، لیکن اب آپ دیکھو کہ خواتین بچے بھی آ رہے ہیں، ان کو ایک صاف ستھرا ماحول ملا ہے اور یقینی طور پر یہ بننے کے بعد یہاں پر محکمہ سینیٹیشن کو بھی سہولت حاصل ہوگی کہ صاف ستھرا ماحول ہوگا۔ اور باقی یہ کہ محلے والے خود چاہیں تو اپنی گلیوں کو بہتر اور خوبصورت بنا سکتے ہیں، لیکن انہوں نے بتایا کہ 600 گلیوں کا کام تیزی سے جاری ہے اور اس پہ یقینی طور پر جو انہوں نے چیلنج کیا تھا وہ تھا۔ اچھا، یہ ایک تو یہ تھا کہ سوئی سدرن گیس کمپنی نے آپ کو دیے تھے پیسے کہ آپ یہ بناؤ گے، NOC کمپلیٹ آ چکا ہے آپ کے پاس یا ابھی ٹکڑوں میں آ رہا ہے NOC؟ نہیں، NOC تو ابھی سوئی گیس نے جو ہم کو NOC دیا ہے وہ کمپلیٹ NOC نہیں ہے۔ NOC دینے کے بعد بھی جو ہے وہاں پہ انہوں نے کچھ کام کیا ہے، لوپس ملائے ہیں اور کچھ جو کنیکشن انہوں نے نکالے ہیں۔ تو اگر میں یہ کہوں کہ جو سوئی گیس کمپنی نے جو NOC دیا ہے وہ کمپلیٹ اور دیا ہے، اس کے بعد کوئی کام نہیں کر رہے، تو ایسا نہیں ہے، بلکہ کام رات بھی جو ہے کل رات بھی انہوں نے ایک ہماری مین سڑک تھی جس کو انہوں نے بغیر جو ہے اطلاع کے اس کو کھودا اور اس کے ٹریفک کو ڈسٹرب کیا، بعد میں ہمارا ڈپارٹمنٹ وہاں پہنچا، اس کے کام کو ہم نے بند بھی کرایا۔ تو سوئی گیس نے جتنے بھی ہم کو 4 سیکٹرز کا جو ہے NOC انہوں نے بھی ہم کو دیا ہے فی الحال، اور اس چاروں سیکٹرز کے اندر بھی کچھ نہ کچھ ان کا کام باقی ہے، تو اس کا ہم تعاقب کر رہے ہیں۔ اور جہاں جہاں بھی کام فنش ہوتا جا رہا ہے، ہمارے جو ہے وہ ٹیم وہاں پہ ہمارے PNR ڈپارٹمنٹ کی جو ٹیم ہے وہاں پہ لگی ہوئی ہے اور اس کام کو سٹارٹ کرا رہی ہے۔ بیشتر جگہ پہ ایسا کہ کام ابھی ان کے کمپلیٹ نہیں ہوئے اور ہم کام وہاں پہ کرانا چاہتے ہیں، لیکن بحالت مجبوری کے گیس نے ابھی تک اپنے سسٹم کو پورا کمپلیٹ نہیں کیا، اس کی وجہ سے ہم کام جو ہے وہ نہیں کرا پا رہے۔ لیکن جہاں جہاں سے بھی ہم کو ان کے جو ذمہ دار ہیں گیس کے کمپنی کے انجینئرس وغیرہ وہ ہم کو کلیئر کر رہے ہیں، تو ہم وہاں پہ اپنا کام جو ہے وہ سٹارٹ کرا رہے ہیں۔ اچھا، میں ہوں بہت بڑا محب وطن پاکستانی اور کراچی کا بھی بہت بڑا ہمدرد ہوں، میرا کام ہوتا ہے کچرا اٹھا کے باہر پھینکنا، ٹھیک ہے؟ جب آپ پیور والے بلاک بنا رہے ہو، میرے بھی ہاتھ میں خارش ہوگی نا یار کہ میں بعد میں سیوریج اپنی گلی کی گٹر لائن اس میں ڈالوں یا پھر پانی کی لائن کہیں اور سے 2 نمبر پائپ کھینچ کے لاؤں، وہ والی وارداتیں تو ہو رہی ہوں گی نا، تو یہ تو بڑا جلوس نکلے گا، اس کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے؟ جی بالکل مانیٹرنگ ہو رہی ہے۔ دیکھیں آج بھی چھٹی کا دن ہے لیکن میرا پورا ڈپارٹمنٹ جو ہے آن روڈ ہے، جاب کے اوپر ہے، آفیسز میں نہیں بیٹھا ہوا، سڑکوں کے اوپر موجود ہے اور اس وقت مختلف جگہ کے اوپر سائٹیں چل رہی ہیں، تو ہم مختلف جگہ کے اوپر جو ہے وزٹ کر رہے ہیں۔ ابھی یہاں پر اس سے پہلے ہم کسی اور سائٹ کے اوپر تھے، اس سے پہلے ہم کسی اور سائٹ کے اوپر تھے، تو مختلف جگہ پہ ہمارے نمائندے، ہماری ٹیم جو ہے وہ موجود ہے، اپنی نگرانی میں کام کر رہی ہے۔ جہاں جہاں ہڈلس آ رہی ہیں اس کو کلیئر کر رہے ہیں۔ بہت ساری جگہ پہ ہم کو ہڈل سائنس سیوریج کی کہ ہم کام کرا رہے ہیں لیکن واٹر اینڈ سیوریج کی لیکیج ہے، سیوریج کا جو ہے وہ لائن وہاں پہ ڈسٹرب ہے، تو ہم اپنی نگرانی کے اندر اپنے ٹاؤن کے فرنٹ سے وہ لائن بھی ہم کلیئر کرا رہے ہیں تاکہ جب یہ کام ہو جائے، کمپلیٹ ہو جائے، اس کے بعد عوام کو ایک لمبے ٹائم کے لیے ریلیف مل سکے، کیونکہ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ تو کام نہیں کرا رہا، جگہ جگہ پہ لیکیجز ہیں، پانی کی سپلائی جو ہے وہ وقت پہ لوگوں کو نہیں مل پا رہی ہے، سیوریج کا پانی کھڑا ہوا ہے، سیوریج کی جو لائن پوری ڈسٹرب ہے، لائن ڈیمیج ہو گئی ہے، تو اگر واٹر اینڈ سیوریج کے رحم و کرم پہ اگر اپنا کام چھوڑ دیں گے تو میں سمجھتا ہوں آنے والے 5 سال کے اندر بھی کام کو کمپلیٹ نہیں کر پائیں گے، تو اسی لیے ہم اپنا جو واٹر اینڈ سیوریج کا جو کام ہے اپنے ٹاؤن کے فنڈ سے کرا رہے ہیں اور اس کے بعد ہم یہ اپنا جو ہے پیور کا کام کرا رہے ہیں۔ یہ کام صرف اسی وجہ سے کہ اس کے بعد ہمیں نہیں معلوم کہ پھر نیو کراچی ٹاؤن کو، نیو کراچی کے رہنے والوں کو پھر دوبارہ سے کب یہ موقع ملے گا اور کب دوبارہ سے نیو کراچی ٹاؤن ترقی کرے گا، کیونکہ ایک طویل عرصہ ہو گیا نیو کراچی ٹاؤن کے اندر کام نہیں ہوا ترقیاتی، اور عوام جو ہے وہ مایوس ہو چکے تھے کہ شاید ان کی زندگی میں یہی ہے، لیکن ہم نے آنے کے بعد جماعت اسلامی کی قیادت نے ٹاؤن میں آنے کے بعد جو ہے عوام کا معیار زندگی کو بہتر کیا ہے، ان کو بتایا ہے کہ یہ کام بھی کرنے کا ہے، ان کو جو ہے ہم نے ان کی سوچ میں تبدیلی لے کر آئے، ان کو امید نا امیدی سے ہم امید کی طرف لے کر آئے ہیں کہ ہم نے کہ اس طریقے سے کام ہوتا ہے، اور کام جب کیا جائے تو پھر اس میں فنڈ کا رونا نہیں رویا جاتا،
اپنے وسائل خود استعمال کر کے جو ہے کام کیا جاتا ہے، اور الحمدللہ اپنے وسائل کے تھرو ہم کام کر رہے ہیں اور عوام دیکھ بھی رہی ہے۔ اس وقت پورے 25 ٹاؤنوں کے اندر نیو کراچی ٹاؤن ایک واحد ٹاؤن ہے جو بڑی تیزی کے ساتھ جو اپنے لوگوں کو سہولت دے رہا ہے، اسٹریٹ لائٹس آن کر رہا ہے، پارکوں کا تحفہ دے رہا ہے، معیاری سڑکیں بنا رہا ہے۔ میں اگر یہ بات کہوں کہ یہ جو لینڈ مارکنگ ہے روڈ کے اوپر، یہ نیو کراچی ٹاؤن نے جو ہے ایک ٹرینڈ سیٹ کیا تھا۔ جب نیو کراچی ٹاؤن کے اندر ہمارے یہاں پہ ایک بڑی سڑک بنی تھی تو ٹاؤن چیئرمین صاحب نے کہا تھا کہ اس کی لینڈ مارکنگ کرے، ہمارے ڈپارٹمنٹ نے لینڈ مارکنگ کرائی۔ اس کے بعد سے یہ ٹرینڈ سیٹ ہوا کہ روڈوں کو خوبصورت بنانے کے لیے لینڈ مارکنگ بھی کی جاتی ہے۔ اس کے بعد KMC نے بھی لینڈ مارکنگ شروع کی اور دیگر ٹاؤنز نے بھی لینڈ مارکنگ شروع کی، اور نیو کراچی ٹاؤن نے ہی متعارف کرایا تھا ڈرون کو جو ہے کہ اپنی کارکردگی کو دکھانے کے لیے، عوام کو بتانے کے لیے ڈرون کا استعمال کیا تھا فرسٹ ٹائم نیو کراچی ٹاؤن نے۔ اس کے بعد پھر دیگر ٹاؤنز اور KMC نے بھی اس کام کو شروع کیا۔ تو ہم تو جو ہے معیار زندگی کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، ایک ٹرینڈ سیٹ کرنا چاہتے ہیں تعمیر و ترقی کا، اور الحمدللہ نیو کراچی ٹاؤن جو روز و شب جو ہے محنت کر کے معیار زندگی کو بہتر بھی کر رہا ہے اور تعمیر و ترقی کے ٹرینڈ کو بھی سیٹ کر رہا ہے۔ بہت کام کر رہا ہو، ظالم آدمی ہو تم۔ فیصل صغیر کو اور دوسرے افراد کو اتوار کے دن بلایا ہوا، ہفتے کا دن ہے، ہفتے کو بھی چھٹی ہوتی ہے، اتوار کو بھی آپ نے بلا لیا ان کو آ جاؤ۔ وہ تو گھر سے باہر ہوگا، یا لگ رہا اگلے اگر یہ 600 گلیاں اگر آگے تک چلی 1.5 سال تک، یہ تو گھر سے باہر ہوگا۔ یار رحم کرو یار تھوڑا سا۔ میں آپ کو یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ اس وقت ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے، سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ ہے، ہمارا M&D ڈپارٹمنٹ ہے، باغات ڈپارٹمنٹ ہے، B&R ڈپارٹمنٹ ہے، بالخصوص ان کی کوئی چھٹی نہیں ہے، کسی بھی صورت میں کوئی چھٹی نہیں ہے۔ اور میں ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں کہ شاید کسی کو پتہ نہ ہو، یہی میرا سٹاف تھا۔ فیصل بھائی میرے گھر سامنے میرے کھڑے ہوئے ہیں، ان کے گھر پہ ایک تقریب تھی، لیکن صرف اس لیے کہ یہ کام جو ہے روڈ ورک کا کام ہے، پیور کا کام ہے، اسفالٹ کا کام ہے، یہ کام ہو جائے۔ آپ یقین کیجئے میں نے ان کو کہا کہ آپ چلے جائیے، ان کے بچے کا گھر کے پروگرام تھا، ہال میں پروگرام تھا، لیکن یہ نہیں گئے۔ میں ان کو کہتا رہا کہ فیصل صاحب آپ چلے جائیے، ہم اس کو دیکھ لیں گے، آپ بعد میں آ جائیے، لیکن یہ کام کو کمپلیٹ کرا کے گئے۔ تو یہ جو ہے نا، یہ خدمت ہے، یہ ایک جذبہ ہے خدمت کا، جو میرا ڈپارٹمنٹ جو ہے ہر وقت تیار رہتا ہے، بارش ہو، سردی ہو، گرمی ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ قابل تعریف ہے، قابل ستائش ہیں، اور یہ جو ہے ماتھے کا ہمارا جھومر ہے کہ جو ہر وقت کھڑے رہتے ہیں، نہ ان کو کھانے کا ہوش ہے، نہ ان کو پینے کا ہوش ہے، صرف فوکس یہ کیا ہوا ہے کہ وقت کے اوپر کام ہو جائے، اور جس کمٹمنٹ کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں کہ معیاری، مضبوط اور ایسا کام ہو کہ دیر پا چلے، بس اسی لگن کے ساتھ روڈ پہ کھڑے ہوئے کام کرا رہے ہیں۔ بات بالکل صحیح ہے یار یہ تم نے تقریب چھوڑ دی، اس کا مطلب ہے کہ تم نے پہلی بلی مار دی ہوگی جب ہی جوجا سے تم اوپر ہو، ورنہ جوجا تو تمہیں نکال دیتی۔ تو تقریب چھوڑ کے آ گئے یار تم، بھائی یہ لگ جاتے بلا کے یار۔ عزیز بھائی بات یہ ہے کہ یہ بھی ایک اہم ذمہ داری ہے کام کے ساتھ ساتھ، اور اگر ہم اس کو خود مانیٹر نہیں کریں گے تو ہم لوگوں پہ نہیں چھوڑتے اس کام کو۔ آپ کے سامنے جو ہمارا چیئرمین جب ہمارے ساتھ پوری رات کارپیٹ پہ کھڑے رہتے ہیں تو ہم کیسے جا سکتے ہیں؟ یا ہمارا پورا جو بلدیاتی سسٹم ہے ہمارے ساتھ کھڑا ہے، تو ہمارے بھی فرض ہے کہ ہم اپنا کام اسی تندہی سے جو ہے نا کریں۔ یہ پتہ انہوں نے مجھے یاد دلا دیا، وائس چیئرمین بھی کھڑے میں، یہ لوگ تھے شاعر تھے اجاز رحمانی غالباً، ان کے نام سے ایک شاعرہ بنی تھی اور بڑی طویل شاعرہ تھی۔ اس کے اندر انہوں نے یہ صبح آئے تھے، یہ لوگ یہ بھی تھے، اور وائس ہمارے چیئرمین محمد یوسف، اچھا ہے خطرناک آدمی محمد یوسف، شکل سے تو وہ لگتے شریف آدمی لیکن بہت ٹیڑھے بھی آئے۔ وہ صبح سے کھڑے تھے، اور میری جو اطلاعات ہے کہ ساری رات انہوں نے کام کیا۔ صبح 9:30 10 بجے وہ لوگ گھر گئے تھے کام مکمل کرنے کے بعد، 2 بجے پھر آئے تھے کیونکہ اس کا پھر افتتاح ہونا تھا۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان آ رہے تھے، اور اس شاندار طریقے سے ایک بڑی طویل شاعرہ کا تحفہ دیا تھا۔ تو یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں کہ چیئرمین محمد یوسف ہو یا وائس چیئرمین ہو، جب یہ کھڑے ہوتے ہیں تو ہمارے افسران جو ہے، اچھا یہ سینئر افسران ہیں، یہ آج کے نہیں ہیں، یہ ہیلی کاپٹر نہیں ہے، ڈرون نہیں ہے کہ اتر کے آ گئے ہوں، یہ سینئر افسران ہیں 30 سال سے۔ تو یہ مجھے دیکھ رہے ہیں، میں ان کو دیکھ رہا ہوں، ان کے کاموں کو دیکھتا ہوں۔ تو یہی وجہ ہے کہ آج ہماری گلیوں کو پختہ کیا جا رہا ہے، B&R کے افسران لگے ہوئے۔ ایک چھوٹی ملاقات دکھائی تھی، میں صرف اس لیے لایا تھا کہ آپ دیکھ لو کہ چیئرمین محمد یوسف اور ہمارے وائس چیئرمین شعیب بن ظہیر نے جو چیلنج کیا تھا کہ ہم 600 گلیاں پہلے مرلے میں، 600 اگلے مرلے میں دیں گے، اس پہ کام تیزی سے آج بھی جاری و ساری ہے، اور لوگوں کو صاف ستھرا ماحول مل رہا ہے۔ سینیٹیشن والے واقعی بہت پھنسے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن ان کو بھی تھوڑا فائدہ ہوگا، اگر محلے والے تعاون کریں، وہ صفائی کر لیں گے تو ان کا محلہ نیٹ اینڈ کلین ہوگا، صرف اس وجہ سے کہ عوام کے ٹیکسوں کا پیسہ عوام کو ہی لوٹایا جا رہا ہے۔ یہ ہے نیو کراچی ٹاؤن، جس میں ترقیاتی کا جو سفر ہے، ترقی کا سفر، وہ تیزی سے گامزن کی طرف ہے۔ آداب۔ بلیٹن میں تفصیلی خبریں اور بھی شامل کریں گے، اس بریک کے بعد آپ رہیے ہمارے ساتھ۔
वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएंगे गार्डन की यूसी नंबर 3 के इलाके हसन लश्करी के करीब गटर उबल पड़े। वाटर एंड सीवरेज कॉर्पोरेशन ने कामों का आगाज किया तो गटर से पत्थर, ईंटें, थैलियां समेत कई अशिया निकाली गई हैं, जिससे निकासी के अमल को ब्लॉक कर रखा था। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। गार्डन की यूसी नंबर 3 के इलाके गार्डन मेडिकल सेंटर के करीब सेवरेज का पानी सड़क पर बहने लगा। इत्तला मिलते ही यूसी चेयरमैन गुलफाम हैदर हाशमी और वाटर एंड सेवरेज कॉर्पोरेशन का अमला मौके पर पहुंच गया। अफरादी कुव्वत के जरिए गटर से बड़ी तादाद में कचरा, ईंटें और थैलियां निकाली गई, जो कि पानी की निकासी में रुकावट बने हुए थे। वाटर एंड सेवरेज कॉर्पोरेशन के अमले ने मशीनरी की मदद से गटरों को क्लियर किया, जिसके बाद पानी की निकासी मुमकिन बनाई जा सकी। यूसी चेयरमैन गुलफाम हैदर हाशमी ने कहा, वाटर एंड सेवरेज कॉर्पोरेशन के अमले ने ताउन किया, जिससे लोगों के मसाइल हल हुए। लोग एहतियात से काम लें, थैलियां और दीगर कचरा सड़क पर फेंकने के बजाय कचरा दान में डालें। सड़क पर फेंका गया कचरा कूड़ों से बरामद होता है, जिसकी वजह से पूरे इलाका परेशानी का शिकार रहता है। आगे बढ़ेंगे। मजीद आपको बताएंगे सदर टाउन इंतजामिया की जानिब से तजावुजात के खिलाफ इम्प्रेस मार्केट और इतराफ में ऑपरेशन किया गया, जिसमें सड़क पर मौजूद ठेले पथारी जब्त कर लिए गए। तफसीलात अजीज आरिफ की इस रिपोर्ट में। सदर टाउन में तजावुजात के खिलाफ मुहिम तेजी से जारी है और एम्प्रेस मार्केट, सिटी कोर्ट समेत दीगर इलाकों में महकमा इंसदाद और तजावुजात अपनी कोशिशें जारी रखा हुआ है। चीफ सेक्रेटरी सिंध, कमिश्नर कराची जहां इसको फोकस किए हुए हैं, वहीं पर सदर टाउन के चेयरमैन मंसूर शेख और म्युनिसिपल कमिश्नर आसिफ मिठानी कैसे पीछे रह सकते थे, इसलिए कि वो जो पूरे शहर से लोग सदर टाउन आते हैं उनको बेहतर सफरी सहूलतें फराहम करना, फुटपाथों पर चल आमोदरफ के लिए सहूलतें फराहम करना उनकी जिम्मेदारी है। यही वजह है कि चेयरमैन मंसूर अहमद शेख और म्युनिसिपल कमिश्नर आसिफ मिठानी ने बाकायदा हिदायतें जारी कर दी हैं कि महकमा इंसदाद और तजावुजात अमली तौर पर हरकत में रहे। और ये नतीजा ये हुआ कि इंचार्ज एंटी इंक्रोचमेंट शाह नवाज खान ने छुट्टी के रोज यानी सदर, एम्प्रेस मार्केट, दाऊदपोता रोड, सिटी कोर्ट के अतराफ में कार्रवाइयां जारी रखी। ठेलों पथारों को जहां तहवील में लेते हुए तजावुजात का खात्मा किया, वो तमाम चीज़ों को स्टोर में मुंतकिल करते रहे। बाज़ यहाँ पर उनको बताते भी रहे कि कोशिश ये की जाए कि तजावुजात का अस खुद खात्मा आप खुद कर लें। ठेले पथारे बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे जो आधी आधी सड़कें घेर लेते हैं और लोगों को बेहतर सफरी सहूलतें मैसर नहीं आती, जबकि फुटपाथों को क्लियर रखा जाएगा। जबकि महकमा इंसदाद और तजावुजात ने लोगों से अपील की कि आप कोशिश करें कि हमारी तरफ से कार्रवाई ना हो। हम नहीं चाहते किसी को बेरोजगार करना, लेकिन आप लोग खुद अपनी तजावुजात का खात्मा कर लें ताकि आपको किसी मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। जबकि इस मौके पर महकमा इंसदाद और तजावुजात की टीम ने जहां भरपूर कार्रवाई की, वह यकीनी तौर पर रोड को क्लियर भी कर दिया, जिससे यकीनी तौर पर लोगों को बेहतर सफरी सहूलतें मैसर आएंगी। और ट्रैफिक पुलिस के एहलकार भी कुछ मुतमईन दिखाई दे रहे थे कि उनका भी थोड़ा सा मसला हल हुआ। अजीज आरिफ, पेट्रो वन न्यूज़, कराची। मजीद आपको बताएंगे चेयरमैन सफूरा टाउन राशिद खास के लिए की हिदायत पर टाउन अमले ने गुलिस्तानी जौहर के मुख्तलिफ ब्लॉक्स में जरासीम कश स्प्रे किया ताकि इलाके के रिहायशियों को बीमारियों से महफूज रखा जा सके। चेयरमैन का कहना है कि स्प्रे मुहिम टाउन की हर गली, महल्ले और घोट तक पहुंचेगी और अवामी शिकायत का फौरी अजाला किया जाएगा। लोगों की सेहत का ख्याल रखना हमारी तरजीहात में शामिल है। चेयरमैन सफूरा टाउन राशिद खासकेली की हिदायत पर टाउन के अमले ने गुलिस्तान जौहर के मुख्तलिफ ब्लॉक्स में जरासीम कश स्प्रे किए ताकि लोग बीमारियों से महफूज रहें। स्प्रे खुसूसी तौर पर उन मकामात पर किए गए जहां से लोगों की शिकायत टाउन इंतजामिया को मौसूल हो रही थी। टाउन चेयरमैन का कहना है कि स्प्रे मुहिम टाउन की हर गली, मोहल्ले और गोट तक पहुँचेगी। पीपल्स पार्टी का मंशूर अवाम की खिदमत करना है। अगर अवाम ने हमें मौका दिया है तो हम भी उनको मायूस नहीं करेंगे। कोशिश है कि सफूरा टाउन की हुदूद में ज्यादा से ज्यादा तरक्याती काम हो और ज्यादा से ज्यादा लोग रिलीफ हासिल कर सके। उन्होंने यूसी के वाइस चेयरमैन को भी हिदायत दी कि वो अवामी शिकायत को फौरी तौर पर टाउन तक पहुंचाएं ताकि अवाम के साथ हर मुमकिन ताउन किया जा सके। और यहाँ आपको बताएंगे बल्दियाती मुलाजमीन शुआन नबी से महरूम हो गए। शुआन नबी ने कॉन्ट्रैक्ट असतज़ा मुलाजमीन, माजूर मुलाजमीन और रेस्क्यू वर्कर्स को मुस्तकिल कराने में अहम किरदार अदा किया था। ताहम आज वो खालिक हकीकी से जा मिले, उनकी नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। तफसीलात अजीज आरिफ की इस रिपोर्ट में। सज्जन यूनियन के सरपरस्त आला एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट
कोर्ट और सीनियर मजदूर रहनुमा सैयद शुजाउल नबी एडवोकेट इंतकाल कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इनकी नमाज जनाजा सुल्तान मस्जिद DHJ में अदा की गई। नमाज जनाजे में मुमताज शख्सियात, सियासी, समाजी, वकला, मजदूर रहनुमाओं के साथ साथ अजीज व अकारिब, दोस्त अहबाब की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जिनमें सज्जन यूनियन के मरकजी सदर सैयद जुल्फ़िकार शाह, अब्बास अहमद, जस्टिस इंटरनेशनल के सरबराह जस्टिस ऑफ पीस नदीम एडवोकेट शेख के साथ साथ ग्लोबल जनरल सेक्रेटरी हारिस अमीन भट्टी, सुप्रीम कोर्ट बार के सीनियर नायब सदर खुशहाल खान, सिंध बार काउंसिल के अरकान नईम कुरैशी, अब्दुल हफीज लाशारी, जस्टिस रिटायर महमूद आलम रिजवी, कायदे हज़्ब इख्तिलाफ बल्दिया उस्मा कराची सैफुद्दीन एडवोकेट, जमात इस्लामी के रहनुमा हसन अस्करी, नेशनल लेबर फेडरेशन कराची के जनरल सेक्रेटरी कासिम जमाल, सीनियर वकला आबिद जुबैरी, हलीम सिद्दीकी, जुल्फ़िकार शेख, जिया नासिर, नजीब जमाल की कमरा, स्टेशन ऑफिसर गुलाम फखरुद्दीन और दीगर की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सैयद जुल्फ़िकार शाह, नदीम शेख एडवोकेट, सलीम माइकल एडवोकेट, मुज़म्मिल शाह, अब्दुल वसाम और दीगर ने सैयद शुजाउल नबी एडवोकेट के इंतकाल को मजदूर तहरीक का एक बड़ा नुकसान करार देते हुए इनकी मुलाजमीन की मराद दिलवाने की तारीखी फैसलों में इनके किरदार की तारीफ करते हुए कहा कि मरहूम ने लेबर कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में सज्जन यूनियन जस्टिस हेल्पलाइन के साथ मिलकर तारीखी केसेस में मुलाजमीन को मराद दिलवाई। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन हो यानी बल्दियाती मुलाजमीन, जिनमें कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन, माजूर मुलाजमीन, रेस्क्यू वर्कर्स को मुस्तकिल करवाया। फायर फाइटर्स के ओवरटाइम को कानूनी हैसियत दिलवाई। इनकी खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। शुजाउल नबी एडवोकेट ने PIA में सर्विस के दौरान सियासी यूनियन के सदर की हैसियत से खिदमत भी अंजाम दी। वो नेशनल लेबर फेडरेशन कराची डिवीजन के सदर भी रहे। उन्होंने वकालत का आगाज लेबर कोर्ट से किया था और सिंध हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के सर्विसेज के शोबे के बड़े वकला में इनका शुमार किया जाता है। उन्होंने 30 से ज़ायद ज़बानों पर अबूर हासिल था। वो करीब परवर और दरवेश सफत इंसान थे। इनकी कमी को हमेशा महसूस किया जाएगा। ये बात भी मजदूर रहनुमाओं ने की और यकीनी तौर पर आज सब अफसरदा थे। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। और इसके साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। देखते रहे मेट्रो 1 न्यूज़।